अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज़। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कार के स्कैंडल में नैब ने साबिक सेक्रेटरी पानी बिजली शाहिद रफ़ी को रिहा कर दिया है। नैब ने कार के रेंटल पावर करप्शन स्कैंडल में शाहिद रफ़ी को गिरफ़्तार किया था और शाहिद रफ़ी वादा माफ़ गवाह बन गए हैं, जबकि एहतसाब अदालत पहले ही शाहिद रफ़ी की वादा माफ़ गवाह बनने की जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर कर चुकी थी और शाहिद रफ़ी पर इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल और करप्शन का इल्ज़ाम है। इस बारे में बात करेंगे। जबकि प्राइवेट स्कूल्स के हवाले से जो केस की समाअत हुई है और जो ऑर्डर्स जारी किए गए हैं चीफ जस्टिस साहब ने जो कहा है उस बारे में भी हम बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मेहमान मौजूद हैं। सैयद आदिल गिलानी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के साबिक चेयरमैन हैं। अस्सलाम वालेकुम आदिल साहब। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आदिल साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। आदिल साहब, ये कार के स्कैंडल, पहले तो ये बताइएगा हमारे नाज़रीन को, कार के स्कैंडल है क्या और नैब ने जो साबिक सेक्रेटरी पानी बिजली शाहिद रफ़ी को रिहा किया है उनके वादा माफ़ गवाह बनने के हवाले से, वो ज़रा उसकी डिटेल दीजिएगा। ये जब पाकिस्तान में बिजली की शॉर्टेज हुई जी, तो ये परवेज़ मुशर्रफ के दौर में 2007 में रेंटल पावर प्रोजेक्ट के एक स्कीम आई जो कि नेपरा ने और इन सबों ने मिलकर उसको ईजाद किया और उसमें रेंटल पावर प्लांट लगे। ठीक एक प्लांट जो है वो नौडोरे में लगा था, एक जो है वो बिकी में लगा था। ठीक ये जो है कोई अमेरिकन कंपनी थी, उसकी से उसमें वॉल्टर वगैरह उसमें शामिल थे, कोई वॉल्टर था। और ये 2007 में हुआ था ये, जब मुशर्रफ साहब से। और उस पर ये हुआ कि उसमें सबसे बड़ा, उसके बाद ये गवर्नमेंट आ गई पीपल पार्टी की, तो उसके अंदर जो प्लांट लगे थे वो गैस के ऊपर बेस थे। अच्छा, कि गैस जो है वो गवर्नमेंट देगी और वो उन्होंने अपना एक पे जो है वो $85 मिलियन खर्च हुए थे, एक पे $135 मिलियन खर्च हुए थे। वो जब पीपल पार्टी की हुकूमत आई तो उस वक्त तक वो प्लांट जो है वो चले नहीं थे, क्योंकि वो उसकी स्टार्ट तो हो गया था मगर गैस नहीं थी, तो गैस उसको दी नहीं गई। अच्छा, फिर इन्होंने आते जो है राजा परवेज़ अशरफ जो थे वो मिनिस्टर ऑफ बिजली पानी लगे, तो उन्होंने बिजली की शॉर्टेज थी, जैसे अभी नवाज की हुकूमत आई थी 2013 में बिजली, उन्होंने कोल पावर प्लांट चाइना से मिला के लगाए 10,000 12,000 मेगावाट के। तो पीपल पार्टी की हुकूमत ने इमीडिएटली इसको शॉर्टेज को कम करने के लिए रेंटल पावर प्रोजेक्ट जो थे उस बेसिस पे टेंडर किए। ठीक के टेंडर, अब वो टेंडरिंग जो उन्होंने की वो कुछ टेंडर हुए कुछ टेंडर नहीं हुए। और उसमें ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने सू मोटो नोटिस लिया। ठीक जब वो उसके नोटिस चल रहे थे रेंटल पावर के, तो उसके ऊपर हमने एक सेमिनार किया था 2009 के अक्टूबर में। ये इसके आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे कराची में कि प्राइवेट करप्शन इन प्राइवेट सेक्टर कॉजेज एंड रेमेडीज़। उसमें जो है वो मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस शौकत तरीन से वो आए थे, फिर FBI के चेयरमैन आए थे, और फिर उसके बाद ये काफ़ी इनके सुहेल अहमद चेयरमैन FBI से, खालिद मिर्ज़ा चेयरमैन से उसके कंपटीशन कमीशन के जो आजकल जो है SACB के वो आए थे, फिर शौकत तरीन। और इन्होंने जब सब कुछ किया तो उसके अंदर उस वक्त तक जो है वो एशिया डेवलपमेंट बैंक की भी इस केस के अंदर वो आ गया था रेंटल पावर में। उन्होंने भी रिपोर्ट दे दी थी कि ये रिपोर्ट सही नहीं है और इसको जो है वो ठीक किया जाए। तो उसमें हमने यानी उसको कहा था शौकत तरीन साहब से कि इसके कि रेंटल पावर प्रोजेक्ट जो है ये अवार्ड PPRA रूल के तहत अवार्ड नहीं हुए हैं और डबल कीमत पे हुए हैं, तो इसको इमीडिएटली कैंसिल करके और री इन्वाइट करें और विद इन 2 मंथ जो है वो अवार्ड उसके करके तो पाकिस्तान को जो है इसके अंदर और 120 डेज़ के अंदर उसको लगाए। रेंटल पावर का मसला जल्दी से हो जाए तो आधी सेविंग होगी हमारे पाकिस्तान में। फरवरी की 10 फरवरी तक जो है 2010 तक ये चलने शुरू हो जाएंगे। मगर उस पर जब चला तो उसके अंदर उन्होंने नहीं रुका, इसको कैंसिल नहीं किया शौकत तरीन साहब ने। तो फिर इसके अंदर ये जब कारके वाज वन ऑफ दैट प्रोजेक्ट। अच्छा, कारके जो है वो टर्की से शिप में लेकर आए थे, 2 शिप लेकर आए थे वहाँ से कि शिप को लगाएंगे KPT के ऊपर या पोर्ट कासिम पे और उसमें से बिजली प्रोड्यूस करेंगे और वो लेंगे। ठीक वो कारके का जो है उसका जो यहाँ पे लोकल एजेंट थे जो उसके करने वाले थे या उसके लोकल आदमी थे, वो आज़ाद कश्मीर के प्रेसिडेंट थे, उनके बेटे बाबर जुल्करनैन, वो आज़ाद कश्मीर के राजा मोहम्मद जुल्करनैन के बेटे थे। ठीक और वो उसके लोकल एजेंट थे, वो प्रेसिडेंट हाउस आज़ाद कश्मीर से वहाँ डील करते थे। खैर इस प्रोजेक्ट में जब वो चले आगे तो ये सुप्रीम कोर्ट ने सू मोटो लिया और उन्होंने इसको जो है सारे
पावर प्रोजेक्ट को इलीगल डिक्लेयर किया और जी। पैसा वापस मांगे। तो उनके ऑर्डर है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है 30 मार्च 2012 का, जिसमें जी। उन्होंने इस, मैं कारके में बता रहा हूँ, बाकी तो बहुत कुछ है। कारके का बताया, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस बाय आरपीपी इज़ वेरी हाई साइड। फॉर एग्जांपल कारके जो है वो 35 रुपये से 50 रुपये यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है उस वक्त। उस वक्त ये 2012 की बात है, ये आज से 7 साल पहले। आज भी जो है बिजली जो है वो 6-7 रुपये 8 रुपये में प्रोड्यूस होती है। तो वो अगर वो चल जाता है, लेकिन मिलती तो 20 रुपए में ना आदिल साहब। 20 रुपये मिलती, ये तो 50 रुपये में प्रोड्यूस कर रहा था ना, ये प्रोड्यूस करेगा 100 फिर ये रुपए में चलेगा, मिलती। 100 में मिलती। तो ये इसका ये आता, तो उन्होंने जो है सारे कैंसिल कर दिए। अब इसमें ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने फिर नैब को ऑर्डर दिया कि उनके खिलाफ करप्शन के केसेस करो। अब करप्शन के केसेस किसी के खिलाफ आज तक नैब ने फाइल किए हुए हैं कोर्ट में, अभी तक वो के जजमेंट नहीं आया है। 2000 यानी 7 साल हो गए। वो जो राजा परवेज़ अशरफ हैं वो हर केस में मुलजिम है, वो प्राइम मिनिस्टर बन गए थे फिर आखिरी 2 साल के लिए। और ये जो शाहिद रफ़ी हैं वो भी इसके अंदर मुलजिम है। तो इसमें फिर ये हुआ कि ये इनका जहाज़ जो यहाँ पे रुक गया था, और जहाज़ को जो है इन्होंने इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में चले गए। इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में जाके उन्होंने कहा कि हमारे जहाज़ की हमने ड्राई डॉकिंग करानी है और दुबई लेके जाना है। हालांकि यहाँ पर तो ये 5 साल के लिए आया था, तो ड्राई डॉकिंग कैसे जाएगा करता, ये सब बहाना था। और इंटरनेशनल आर्बिट्रेटर ने उनको फैसिलिटेट कर दिया कि ठीक है ड्राई डॉकिंग के लिए जहाज़ चला जाए, वहाँ से वापस आ जाए। मगर उसके बाद ये कि हमने इस पर इनसे कहा कि इसके ऊपर $120 मिलियन का जो है फ़ाइन है, जो पैसा लिया वापस तो करके जाए, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर से ये उस पर जो है वो उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर अपील कर दी। हाई कोर्ट ने भी इसको रोक दिया। फिर एक कराची में एक इनके जो एजेंट थे, शिपिंग एजेंट थे, उन्होंने केस कर दिया कि $10 मिलियन इन्होंने हमारे देने वर्ल्ड शिपिंग में। उसके भी करा के फिर हाई कोर्ट से फैसला लेके और ये जहाज़ चला गया। ये चला गया दुबई, और दुबई जाके जो है ड्राई डॉकिंग की। वहाँ से ये उन्होंने फिर वहाँ पे इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में खेल खेला, और वहाँ जाके उन्होंने ऑर्डर ले लिया कि इसको हम इराक़ लेके जाना चाहते हैं। इराक़ के अंदर हमने कॉन्ट्रैक्ट ले लिया है। उन्होंने उसको इजाज़त दे दी इराक़ ले जाने की। इराक़ से उसे जहाज़ ही भेज दिया करके थे। खैर ये फिर इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट में केस चलता रहा, और उसमें हमारे बड़े बड़े वकला साहब गए जो जाके उन्होंने पाकिस्तान को डिफेंड किया, और उनको भी डिफेंड किया। आप देख रहे होंगे, ठीक। आपको डॉक्यूमेंट सारे नाम। अब ये जो वादा माफ गवाह बन गए हैं, इससे पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा? मैं बताऊँगा ना अभी आपको ये पूरा केस के क्यों ये, यानी ये जो हुआ है इसकी वजह से पाकिस्तान को जो फ़ायदा होगा वो अनबिलीवेबल फ़ायदा होगा। ये आपको जब पता चलेगा तब आपको अंदाज़ा होगा कि इसमें हुआ क्या है। ये इसमें जो वकील हैं, आप सोचें कि कारके ने वहाँ पे जब आर्बिट्रेशन केस किया, और वहाँ पे उन्होंने कहा, नैब के गए, अटॉर्नी जनरल गए, अटॉर्नी जनरल ने फ़ोन भी हमसे किया कि डॉक्यूमेंट दो, हमने डॉक्यूमेंट दे दिए उनको। नैब के भी अफसरान गए, और वहाँ पे जाके वो केस वो हार गए, और पाकिस्तान पे $800 मिलियन का जो है वो पेनल्टी उन्होंने मांगी थी, वो लग गई। अच्छा, वजह ये थी, उन्होंने कहा कि ये करप्शन हुई है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, सब कुछ कहा है, आपने प्रूफ कहाँ किया है, कन्विक्ट क्यों नहीं, कन्विक्शन अभी तक नहीं हुई है, किसी की कन्विक्शन नहीं हुई है। ठीक है। अच्छा, उसके आर्बिट्रेशन जीतने की वजह से बाकी जो 9 हैं वो भी तैयार बैठे हुए हैं कि वो एक को जब मिला $800 मिलियन, सब चले जाएंगे तो इंटरनेशनल बाकी हाँ बिल्कुल सब फ़ायदा उठाएंगे। उसमें ये डॉक्यूमेंट जो थे, वो डॉक्यूमेंट जैसे वो जुल्करनैन के पास थे, और वहाँ पर वो मौजूद था अपने आज़ाद कश्मीर में। अपने वाले रिटायर हो गए थे उसके यहाँ से जो नैब का जो अफसर था, आईओ था, उसमें मुझे नाम असगर खान नाम है, उसकी तस्वीरें भी देख रहे होंगे। ये वहाँ पे गया और जाके रेड किया घर पे, और मजिस्ट्रेट के साथ पूरा तय करके वहाँ जाके पुलिस वो सारे डॉक्यूमेंट उन्होंने निकाले वहाँ से। और डॉक्यूमेंट जब वहाँ से निकाले तो डॉक्यूमेंट्स के अंदर पूरी की पूरी उसकी मनी ट्रेल निकल आई। ठीक। और मनी ट्रेल निकल आई, दुबई के बैंक के सब निकल आए। मगर उसके बाद वहाँ के जो पुलिस है उन्होंने उसके सब डॉक्यूमेंट छीन लिए और उसको मारा, उसके खून आखून हो गया। और उसका वहाँ से फ़ोन आया हमें कि ये, मैंने फिर चेयरमैन नैब से बात की कि ये क्या हो रहा है। चेयरमैन नैब उसको कमर जमा चौधरी से, उन्होंने फिर वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में और सब करके उस आईओ को बचाया, मगर डॉक्यूमेंट वापस नहीं आए थे। अच्छा, तो मैं उसकी बता रहा हूँ कि डॉक्यूमेंट का जो है फिर वो अब जाके उन्होंने इस्लामाबाद में दोबारा रेड की, और जुल्करनैन के ऑफिस में वो डॉक्यूमेंट भी वसूल हो गया, और उनका जो जुल्करनैन का फ्रंटमैन है वो भी अरेस्ट हो गया। ठीक है, ठीक है, फ्रंटमैन भी अरेस्ट हो गया और डॉक्यूमेंट्स भी सारे रिकवर हो गए। मज़ीद भी बात करेंगे नाज़रीन इस पर, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा।
प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे और गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी आदिल साहब, आप कुछ फरमा रहे थे, उसको कंटिन्यू कीजिए। तो जब इस्लामाबाद में रेड किया अभी उन्होंने पिछले महीने, तो लईक अहमद शेख है वो पकड़ा गया है और उसने एडमिट कर लिया कि हाँ इसके अंदर वो जुल्करनैन का फ्रंट मैन है और दुबई में उसका अकाउंट है और $3.5 लाख उसने रिसीव किए और उसको बैंक से वहाँ से मनी लॉन्ड्रिंग भी की और जुल्करनैन को दिए और कुछ रखे। ये एक पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन मिल गई है। अच्छा, ठीक है ना। इसके अंदर फिर ये हुआ कि जब ये हो गया, अब उसको कन्विक्शन होना बहुत ज़रूरी है। कन्विक्शन यहाँ पे अकाउंटली कोर्ट के अंदर एक तो ये विटनेस मिल गया, फिर इन्होंने रेड किया नैब ने, ये जो है हमारे शाहिद रफ़ी साहब जो सेक्रेटरी पावर थे, ये हर केस के अंदर मुल्ज़िम है। 11 केसेस हैं रेंटर पावर के, हर एक में मुल्ज़िम है। अरेस्ट नहीं किया था उनको, इनको अरेस्ट किया और अरेस्ट करके फिर ये 3 दिन में इन्होंने कहा कि ठीक है मैं सुल्तानी गवाह बनता हूँ। कुछ पैसे भी उनके रिकवर उन्होंने क्या किसी के कुछ मिले थे और वो सुल्तानी गवाह बन रहे हैं। 2 बिलियन ब्राइब मनी रिटर्न बैक 2 बिलियन नहीं है मेरे ख्याल से, वो गलत है। 2 बिलियन नहीं है, वो 20 लाख है या 2 करोड़ है, ऐसा कुछ है। अच्छा। मगर ये है कि सबसे बड़ी बात ये है कि वो सारे एविडेंस दे रहे हैं कि उन्होंने उस पर कैसे प्रेशर डाला था मिनिस्टर ने, प्राइम मिनिस्टर ने, और सारा क्या हुआ क्या था। तो ये अब इसकी अकाउंटली कोर्ट के अंदर जाएगा तो ये केस यहाँ से जीत जाएंगे। जब जीत जाएंगे तो इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन कोर्ट के अंदर ये केस फारिग हो जाएगा। और इसके अंदर सबसे बड़ी चीज़ है कि PPRA रूल के अंदर टेंडरिंग उन्होंने की, तो टेंडर में इसके साथ एक इंटीग्रेटेड पैक्ट लगता है कि अगर वो बिडर जो है, वो कॉन्ट्रैक्टर जो है, वो गारंटी देता है कि अगर अंडरटेकिंग देता है कि अगर इसमें अंदर करप्शन की हमने, तो जितना नुकसान हुआ है करप्शन का उसका 10 टाइम हम आपको देंगे। तो जो नुकसान हमें अभी 800 मिलियन का हो रहा था, अगर वो इंटीग्रेटेड पैक इस्तेमाल करके और अकाउंट रिकॉर्ड यहाँ पे लगा दे उस पर, तो $8 बिलियन का फ़ायदा हो सकता है हमको इसके अंदर। $8 बिलियन से एक केस में हमारे $8 बिलियन IMF दे रहा है, वो 7 बिलियन दे रहे हैं। तो ये वो केस इतना बड़ा है। तो इसकी वजह से इसके अंदर जो वहाँ पे आर्बिट्रेशन के अंदर जो इतना बड़ा पैसा गया, उसके अंदर मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान से जो वकीला की फ़ीसें हैं, जो गवर्नमेंट के वकील हैं उनकी फ़ीसों का तो हमें नहीं पता कितनी है, मगर जो वकील इनके गए थे और इन्होंने वहाँ पे फ़ीसें दी थी, उसके अंदर 2-4 बड़े नाम हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पे वकील की फ़ीस अब क्या समझते कितनी होती है, 50 लाख, 60 लाख, 1 करोड़, ये तो होनी चाहिए ना। यहाँ पर जो इनका मेन वकील है हसनैन कुनैन नफीस, ये लाहौर की फर्म है। ये हसनैन कुनैन जो है, ये उस वक्त जब ये चल रहा था, इनकी वाइफ थी मिसेस कुनैन, वो कंपटीशन कमीशन की चेयरमैन थी, वो भी वकील है। अच्छा। तो इनकी फ़ीस जो है वो है 12,67,000, 20 करोड़ रुपए जो इन्होंने क्लेम किए हैं पाकिस्तान से। 20 करोड़ रुपए एक वकील की फ़ीस है। और भी कई वकील इसके अंदर है पाकिस्तान के, AKT लॉ ऑफिस, मैरीटाइम, समी ज़फ़र लीगल, पाकिस्तान लीगल एक्सपर्ट 4,60,000, कोई और है एकिन लॉ फर्म एडवाइस ऑन ट्रीटी 6,500, ट्रैवल एंड एकोमोडेशन फॉर एस ज़फ़र लॉ एक्सपर्ट 23,000, लॉ मंसूर और जस्टिस सरवाना 3,000। तो ये जो फ़ीस है, फिर वही हसन जो है वो हसनैन कुनैन, उनकी जो है वो अकोमोडेशन की $57,000, वो भी अब लगा रहे तो वो भी करोड़ों में होती है। ये सब कुछ डॉलर के अंदर ये उन्होंने किया। $22 बिलियन के ये फ़ीसों का उन्होंने उनसे क्लेम में डाला हुआ है। इसका जो 800 दिया उसमें शामिल है। तो ये सारा का सारा खेल जो है वो, इसमें आप देखेंगे कि इस डॉक्यूमेंट में जब हमने इसकी रिसर्च की कि इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में क्या हुआ, इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में इन्होंने जाके वहाँ पे क्लेम किया कि ये सारे खर्चे हमारे हो गए हैं, ये ऑर्डर पाकिस्तान दे 10 मिलियन दे, 5 मिलियन दे, 15 मिलियन दे, सब चीज़ें करके। मगर एक जो मेन चीज़ थी वो ये थी कि इनका जो है आप देखेंगे इसके कोर्ट के ऑर्डर में लिखा हुआ है कि इन्होंने कहा, पैराग्राफ है 104, कि 24 जुलाई 2009 को परवेज़ अशरफ को ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान ने लेटर लिखा कि ये अवार्ड जो है गलत हुए हैं और इसको जो है आप इमीडिएटली इसे PPRA रूल के ख़िलाफ़ है और इसको एक्शन लिया जाए। फिर दोबारा सितंबर 2009 में मखदूम सैयद फैसल सारा हयात ने जो है ओपन लेटर कोर्ट को लिखा। कोर्ट को भी हमें कॉपी गई थी, कोर्ट ने सू मोटो एक्शन ले लिया था। फिर फैसल सारा हयात जो है वो सितंबर में ज्वाइन किया उन्होंने।
اور حیاسہ کے بعد پھر خواجہ آصف صاحب چلے گئے. پھر انہوں نے اس کو کورٹ کو بتایا کہ 20 جنوری 2010 ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اگین روڈ ٹو اشرف کہ اس کو دوبارہ کریں. اس کے بعد 30 جنوری کو چیف جسٹس کو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل لکھا. تو یہ ساری چیزیں کہ اسٹارٹ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کیا تھا. پھر سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا HR کیس بنا کے. پھر جب فیصل سارے حیات وہ سب پیپل پارٹی کی تھی, حکومت پیپل پارٹی کی تھی, وہ آگے تو وہ لیڈ لے گئے, تو اس کی وجہ سے کیس آگے چلا. انہوں نے پھر کمپلین کی ہے, آپ اس ڈاکومنٹ میں دیکھیں گے یہ کمپلین انہوں نے کی ہے وہاں پہ کہ ہم نے پھر اس کو جو ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان نے جو اس پہ وہاں پہ آربیٹریشن میں کلیم ڈالے ہیں, اس میں وجوہات دی A سے لے کے اور Z P تک. اس میں ایک جو ہے آئٹم ہے ان کا وہ ہے آئٹم L, وائی مسٹر اشرف اگنور دا لیٹر فرام TI پاکستان ٹو ہم ریٹن پرسنلی. جب انہوں نے بتا دیا تھا آپ کو, آپ نے اس پہ ایکشن کیوں نہیں لیا؟ تو یہ انٹرنیشنل آربیٹریشن کہ ان کو یہ نہیں کہہ سکتے ہمیں پتہ نہیں تھا غلط ہے. بھائی ان کو بتا دیا ٹرانسپیرنسی نہیں غلط ہے, آپ ایکشن لیں. جیسے ہم نے بتایا کہ ہم نے شوکت عزیز ترین کو بھی بتا دیا کہ غلط ہے. پھر بعد میں کورٹ نے کہا, بعد میں ADB بھی نے کہا, مگر اسٹارٹ ہم نے کیا تھا. ایک چیز ڈائگنوز ہو گئی ہے, کیوں لاپرواہی؟ یہ پھر چلے گئے کورٹ کے اندر. یہ آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں جس میں کہ افضل خان کے بلڈ ہے, وہ گھر میں بیٹھا ہوا پورا لسٹ بنا رہے. پوری لسٹ کے یہ ڈاکومنٹ ہے, یہ سیزر مینو اس میں دکھایا جا رہا ہے کہ یہ پورے کے پورے یہ مجسٹریٹ کا ہے, یہ ڈاکومنٹ ہے, بلڈ ہے مگر ہے سیزر مینو کے اندر. پورے ڈاکومنٹ میں اس کا اکاؤنٹ نمبر ہیں اور کیا کیا چیزیں تھی, بینک اکاؤنٹ ہے, کوئی نور بینک ہے دبئی میں, اور کون سے بینک ہے سارے. تو اب اس وقت اس کے لسٹ بن گئی تھی مگر وہ دیے نہیں. پھر وہ اب جا کے اس کو اسلام آباد سے ملی ہے. اس میں تو انہوں نے پھر ایک اور چیز پتہ چلی کہ کارکے کی کمپنی نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جرمنی کو لکھا کہ یہ TI پاکستان نے لکھا ہے, تو یہ ہمارے آپ اس کا ڈینائی کریں. تو TI پاکستان نے کہہ دیا کہ بھئی TI جرمنی نے کہا کہ TI پاکستان جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے, ہمارے تابع نہیں ہے. ہم ہمارا نیشنل چیپٹر ہے وہ وہاں پہ, بٹ دے آر ناٹ ورکنگ انڈر آور ایڈمنسٹریشن. ان کی اپنا ان کا بورڈ ہے, وہ انڈیپینڈنٹ ایکشن لیتے ہیں, تو وہ کریں. اس پہ ان کا کہنا تھا کہ ان ادر ورڈس TI پاکستان کو انہوں نے ڈینائی کر دیا اور یہ بغض آرگنائزیشن ہے. یہ کارکے نے انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ کے اندر جمع کرایا. یہ میں آپ کو بتاؤں, یہی چیز جو ہے ایک اور بینک نے یہاں پہ ہمارے خلاف کیس کیا تھا جرمنی میں TI کے اوپر کہ DI پاکستان نے جو ہے وہ ہمارے خلاف یہ غلط ایکشن لیا ہے. اس کے اوپر ہر جانے کا کیس کر دیا تھا. اس کیس کے اندر جو ہے وہ ایفیڈیوٹ جو ہے وہ TI جرمنی ہماری جو ہے وہ ہوگٹ بلے, یہ چیئر پرسن تھی, اس نے جمع کرایا کہ TI پاکستان از انڈیپینڈنٹ آف TI جرمنی. TI جرمنی ایک آرگنائزیشن ہے, وہ کسی کنٹری میں انٹرفیئر نہیں کرتی. ٹھیک ہے, ان کے لوکل ہے, وہ ہمارے اصولوں کو فالو کرتے ہیں, دیٹس آل. یعنی ان کی ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے, اس کے حساب سے ہم کرتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ یعنی میں آپ کو صرف یہ بتانے کے لیے کر رہا ہوں کہ یہ کتنا یعنی ضروری ہے کہ یہاں پر ہمارے خلاف جو ہے وہ چیزیں کیونکہ ہم نے اٹھائی ہیں. اربوں روپے کا ہے یہ کیس میں پاکستان, اگر ہم شروع سے اس کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, شروع سے ہم نے یہ اسٹارٹ کیا ہے. آج اس کے اندر پاکستان کو خطرہ تھا کہ $800 ملین دینے پڑیں گے, اور پاکستان کے وکیلوں کے خرچے بھی ہوں گے نا بہت سارے. جی بالکل, جس کی اگر فلی اس کو آج نیب کورٹ ہینڈل کرے, گورنمنٹ آف پاکستان ہینڈل کرے, تو $800 ملین کا کیس جب ختم ہو جائے گا, یہ ہار جائیں گے, تو اس پہ ہمیں 10 ٹائم $800 ملین کا جو ہے وہ $8 بلین کا جو ہے ریکوری کے چانسز ہیں. یہ سارا کا سارا IMF وغیرہ ختم ہو جائے گا. یہ چیز کے اوپر ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ اس کو امیجیٹلی اٹھایا جائے, اور اس کو جو ہے یہ کہ انٹیگریٹڈ پیک کے تحت جو ہے یہ کیس فائل کیا جائے, چاہے یہاں پہ بھی کریں اور یہاں پہ اکارڈنگ کورٹ سے کرائیں, اور وہاں پہ جو ہے انٹرنیشنل آربیٹریشن کورٹ سے بھی کرائیں, کیونکہ جب وہ گئے تو ہم بھی جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, مزید بھی اس پر بات کریں گے, خاص طور پہ جو نجی اسکولز ہیں ان کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے, نجی اسکولز کے جو کاروبار ہے اس کو کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے. لیکن وقت ہو گیا ایک بریک کا, اسٹے ود اس.
ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ نجی اسکولز کا کاروبار نہیں چل رہا تو کوئی اور بزنس کر لیں۔ چیف جسٹس صاحب نے خاصی برہمی کا اظہار کیا ہے، جبکہ جو پرائیویٹ اسکولز ہیں انہوں نے مئی اور جون کی جو فیسز ہیں ان کو بھی ایک ساتھ ہی پیرنٹس کو بھجوا دیا ہے رسیدیں اس کی کہ وہ اب 2 مہینوں کی فیس بھر دیں۔ اس حوالے سے بھی کیا اپڈیٹس ہیں یہ بھی ہم جانتے ہیں سید عادل گیلانی صاحب سے۔ جی عادل صاحب، دیکھیں یہ جو سپریم کورٹ نے کیس فیسوں کا لیا ہوا یہ پچھلے 2 سال سے چل رہا ہے یہ، اور اس کے اندر سپریم کورٹ نے یہ بھی نکال کے بتایا تھا کہ یہ اسکول جو ہے یہ چیریٹیبل، کئی اسکول جو ہے وہ چیریٹیبل پلاٹوں پہ بن رہے ہیں، اور چیریٹیبل میں یہ ہوتا ہے کہ وہ فری ایجوکیشن مطلب نہیں ان کی تو بنیاد ہی غلط ہے، اور اس پہ وہ یہ ہے کہ فری بھی نہیں چل رہے، فیسیں بھی زیادہ لیتے ہیں، اور وہ انکم ٹیکس کے اندر سے ایگزمپشن بھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس میں بلکہ اتنا بتایا تھا کہ ایک پرٹیکولر اسکول ہے، اس کے جو ڈائریکٹر ہیں اس کی ڈائریکٹروں کی تنخواہ جو ہے وہ 85 لاکھ پر منتھ ہے، ڈائریکٹروں کی فیس یا تنخواہ منتھلی۔ اچھا، یہ حال ہے اس میں، تو کمرشل لیول کا یہ ہو گیا ہے۔ اس میں دراصل چیز یہ ہے کہ 2005 میں سندھ کے اندر ایک نوٹیفیکیشن ہوا تھا 20 سپٹمبر 2005، پرائیویٹ اسکول کے فیس کا اسٹرکچر اس کی یعنی اپروو کرانا پڑے گا پرائیویٹ اسکول ڈائریکٹریٹ آف سندھ سے، اور اس کے اندر یہ تھا کہ فیس جو ہے وہ کیسی ہوگی، کیسے رکھی جائے گی، اس کے بعد تنخواہ کیسے ملے گی، بچوں کا ایک پورا پروسیجر تھا۔ اس میں ایک کام اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جو فیس جو ہے وہ جو بھی اسکول کھولے گا اپنی فیس پہلے اپروو کرائے گا، جو بھی خرچہ اس کا ہوتا ہے وہ ڈائریکٹر سے اپروو کرائے گا۔ اس کے بعد اس کے اندر اس کی جو انکریز ہے وہ میکسیمم 5% سال کی ہو سکے گی، وہ پروو کرنا پڑے گا اس کو کہ اس کا یہ خرچہ بڑھ گیا ہے۔ تو ایک آئٹم تو یہ تھا۔ دوسرا آئٹم یہ تھا اس کا کہ جو ٹیچرز ہیں ان کی تنخواہیں، وہ اسکول میں جو ہائیسٹ کلاس ہے اس کی جو فیس ہے منتھلی فیس 4 منتھ کی فیس وہ منیمم سیلری ہوگی ٹیچر کی۔ اگر اسکول میں 25,000 فیس ہے ایک اسکول میں، اب تو 40,000 فیسیں ہیں، تو اس میں 40,000 کو ملٹیپلائی کریں 4 سے تو 1,60,000۔ یہاں پہ فیس لیتے ہیں 25,000، ٹیچر کو دیتے ہیں 20,000 مہینے کا، یہ حال ہے۔ بالکل ایسا ہے۔ دوسرا یہ تھا اس کے اندر یہ تھا کہ 10% جو ہے وہ کمپلسری تھا، اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ بھی ان کو فل فری گرانٹ کیا جائے، فری غریب کے بچے آنے چاہیے۔ چوتھا یہ تھا اس کے اندر، ابھی بھی لاگو ہے وہ، کہ اگر اسکول میں ایک پیرنٹ کے 2 بچے ہیں تو پہلے بچے کی فیس جو ہے وہ فل ہوگی، دوسرے کی ہاف ہوگی۔ 3 بچے ہیں تو اگلے دونوں کی ہاف ہوگی۔ یہ لا ہے، اس لا کے اوپر جو ہے یہ ہوا کہ 2005 میں آیا تو اس میں سارے اسکول والے انہوں نے بڑے بڑے وکیل رکھ لیے، چیخنے لگے اور جا کے ہائی کورٹ سے انہوں نے اسٹے لے لیا، ہائی کورٹ سے اسٹے لے لیا، سندھ ہائی کورٹ سے۔ اور کیس ہے D375 اور 2005 اینڈ D813 اور 2005 اینڈ D174 آف 2005، اور یہ اسٹے لے لیا کہ اس کا اب وہ اسٹے جو چل رہا ہے، اسٹے آج تک چل رہا ہے اس کو، یعنی سپریم کورٹ نے تو شروع کیا ہے، ہائی کورٹ نے پتہ نہیں میرے خیال سے شروع کیا نہیں کیا، شروع کیا ہوگا۔ یہ جو ہے ہم نے پھر 10 TI پاکستان نے 10 مئی 2012 کو یہاں پہ چیف جسٹس سے سندھ ہائی کورٹ کے ان کو لکھا کہ بھائی یہ اسٹے تو آپ یعنی کیس کو آپ چلائیں، اسٹے ختم کریں، جب فیصلہ ہو جائے گا تو پھر کا یہ جو لوٹ مچائی ہوئی ہے اس پہ سندھ ہائی کورٹ نے لکھا کہ ان کے بعد آج کل ججز کی کمی ہے، پھر ججز بھی آ گئے۔ تو یہ ہے مقصد کہ اس وقت جو ہے اسکول کی فیسوں کا جو رونا رو رہے ہیں ٹیچرس جا کے اسکول والے سپریم کورٹ میں، اور اس لا کو اب پرابلم یہ ہے کہ یہ لا جو ہے بنا ہوا ہے، اس لا کو اللہ سے چینج کریں، یہ چینج آج تک نہیں ہوا ہے۔ یہ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن پرائیویٹ اسکول منصف صاحب ہیں، وہ اس وقت سے آج وہی لگے ہوئے ہیں، اور یہ لا بھی وہی چل رہا ہے۔ یہ لا کو سندھ گورنمنٹ سے چینج کرنا، اللہ کا شکر ہے آج تک یہ چینج نہیں ہوا، تو یہ لاگو ہے، اور سپریم کورٹ اس کو اسی لا کو انہوں نے قانون پہ اس پہ لگایا کہ 5% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ پنجاب میں یہ نہیں ہے، تو پنجاب میں لاسٹ ٹائم سپریم کورٹ نے کہا کہ جتنی بھی اسکول کی فیسیں 5,000 سے زیادہ ہیں تو 20% کم کر دیں آؤٹ رائٹ، اس قسم کا آرڈر دیے تھے سپریم کورٹ نے، مگر سندھ کے اندر یہ لیگل ہے، اور یہ اپلیکیشن سپریم کورٹ نے اس کو چلایا ہوا ہے۔ اب اس کو بھی انہوں نے سپریم کورٹ میں کہا کہ جی 5% کی لمٹ جو ہے وہ انلیگل ہے، اچھا انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ بھائی یہ بتائیں کہ انفلیشن ہوتا ہے نا، یعنی اس کا سب سے بڑا پیمانہ ہے گورنمنٹ تنخواہیں بڑھاتی ہیں، ہم تو ایک اسٹینڈرڈ ہوتا ہے، گورنمنٹ افسر کی تنخواہ بڑھتی ہے ہر سال
کتنی بڑھتی ہے؟ میکسیمم 10% بڑھتی ہے. ٹھیک ہے. 10% اگر تنخواہ جو ایک افسر کو ملتی ہے اس میں اس کی بیسک سیلری ہوتی ہے, پھر ہاؤس رینٹ ہوتا ہے, پھر اس کے الاؤنس ہوتا ہے, گاڑی کا الاؤنس ہوتا ہے, جیسے تو تنخواہ جو ہے وہ تقریباً ہاف آف دا سیلری ہوتی ہے. صحیح. تو ہاف اگر 10% بھی بڑھاتے ہیں تو ہاف کا مطلب 5% ہی بڑھتی ہے گورنمنٹ کی. تو وہ 5% کا قانون اسی حساب سے بنایا ہوا ہے کہ اگر جب پورا کا پورا 70 لاجیکلی ایک بات کی گئی پاکستان میں جو 7 لاکھ جو ہے وہ سول سرونٹس ہیں ان کی تنخواہ 5% بڑھی ہے, تمہارا بھی 5% ہے, اس میں تو گنجائش ہے. لیکن وہ اپنے ٹیچرز کی تنخواہ کبھی نہیں بڑھاتے. نہیں تو بڑھانا ہے, فیسز ہر سال بڑھاتے ہیں. وہ فیسیں بڑھائیں گے تو اس کے ساتھ 5% یہ بڑھے گی, 5% وہ بھی بڑھانا ضروری ہے. یہ قانون میں لکھا ہوا ہے. اس قانون کو استعمال جو ہے وہ نہیں کرنے دے رہے اسکول کے بڑے بڑے وکیل, اور وہ فیسیں کروڑوں روپے لیتے ہیں. بتایا نہیں آپ کو ابھی یہ کہ کارکے کے ایک وکیل نے, یعنی کمال ہے, 20 کروڑ روپے فیس اندھی لگائی ہوئی ہے. ٹھیک. پوری عمر کی کمائی جو وہ ایک آدمی لے گیا. ٹھیک ہے. تو اس طرح آپ ان کی بھی جو فیس ہیں اسکولوں کے, بڑے بڑے نام سنیں گے آپ حیران ہو جائیں گے, سب ان کے ساتھ لگے ہوئے بڑے اسکولوں کے. اور 2005 سے لے کے 2019 آ گیا ہے جی. آج 14 سال ہو گئے, یہ اپلیکیشن نہیں ہونے دی اس لاء کی. اور اسی لیے سپریم کورٹ نے آج جو فیصلہ دیا اس کے اندر برہمی کہا کہ اس کی جو فیس کا جو ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ یہ انکانسٹیٹیوشن ہے تو انہوں نے کہا نہیں یہ انکانسٹیٹیوشن نہیں ہے, مگر یہ کہ کہا کہ سپریم کورٹ فیس کا نہیں کر سکتی یا کوئی گورنمنٹ نہیں کر سکتی, تو اس پہ فیصلہ انہوں نے ریزرو رکھ لیا, سنایا نہیں ہے. تو یہ ان کا بعد میں سنائیں گے, اور ہمیں یقین ہے کہ وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کو دیکھ کے, سندھ کا ان کے پاس قانون موجود ہے اور اس قانون کی ریشنل موجود ہے, اس ریشنل کے حساب سے ہی ہوگا. جتنا انفلیشن ہے اتنی بڑھ سکتی ہے نا. آؤٹ رائٹ تو یہ دوائیوں کی قیمتیں بڑھا دی ہیں 400%, ایسے تو نہیں ہو سکتا نا. جو ایکچوئل ہے, اور وہ اگر فیس بڑھاتے ہیں تو ان بچوں کا کیا ہوگا کہ ان کے پیرنٹس کی بھی تنخواہ بڑھنی چاہیے جو پیسہ دینے کے قابل ہو. وہ ٹیچر بھی تو اس کے اندر آتے ہیں, ٹیچروں کی بھی تنخواہ بڑھنی چاہیے, وہ بڑھائیں, وہ نہیں بڑھاتے ہیں. تو وہ سب چیزیں جو ہیں ریشنل سپریم کورٹ اتنا اوور لوڈیڈ ہے, وہ کتنی چیزیں ہینڈل کرے گا. تو اس کے لیے فیصلہ انشاءاللہ اچھا آئے گا. مگر یہ ہے کہ جو یہ سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ چھٹیوں کی فیس نہ لیں گے, مگر چھٹیوں کی ہر جگہ یہ نوٹس آئے ہیں, اور یہ کہ اگر جو نہیں دیتا اس کو پیرنٹ جو ہے نکال دیتے ہیں, تنگ کرتے ہیں. تو یہ بھی کورٹ کے اندر اور اب مئی اور جون کے فی واؤچرز آئے ہیں, حالانکہ چھٹیاں ہیں. تو اس چیز کا بھی سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے کہ یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہو رہا ہے. عادل صاحب یہ تو پھر اسٹے لے لیں گے, یہ کیسے چلے گا معاملہ؟ ابھی ایک اسٹے لیا ہے انہوں نے 14 سال گزار دیے. یہ تین کیسز پہ اسٹے لیا ہوا ہے, یعنی 3 کیسز, مطلب ایک دیا بڑے اسکول نے, 5-6 بڑے بڑے اسکول کی برانچز ہیں نا جو جن کے 80 لاکھ روپے تنخواہ لیتے ہیں مہینے کی, انہوں نے کیے ہیں الگ الگ, اور ان کے وکیل بھی اسی حساب سے 2-2 کروڑ والے, 2-2 کروڑ نہیں 5-5 کروڑ والے. یہ اب ایک تو منسٹر بھی رہ چکے ہیں بھائی ہمارے یہاں پہ, اور بہت کچھ ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں, اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ سپریم کورٹ جو ہے اس چیز کو دیکھ رہا ہے, مگر اس کو منطقی انجام تک پہنچائے تاکہ اسکول کا پرائیویٹ اسکول کی بھی ضرورت ہے, مگر ڈیفینیٹلی اٹ از ناٹ افیکٹو. نے کہا سپریم کورٹ نے کہ اگر آپ کو فیس والا نہیں کھاتی آپ جائیں کوئی اور بزنس کریں, یہ بزنس نہیں ہے. یہ کہا ہے سپریم کورٹ نے کہ اگر آپ کو نفع کے لیے ایجوکیشن چلانی ہے تو آپ چلے جائیں اور جا کے اپنا کوئی اور بزنس کریں, کوئی پروڈکشن کریں, فیکٹری لگائیں. تو اس کے لیے فیصلہ ان کا آئے گا انشاءاللہ, وہ پبلک کے لیے اور پیرنٹ کے لیے اچھا ہی فیصلہ ہے. لیکن عادل صاحب ایک یہ بھی تو چیز ہے, اگر گورنمنٹ کے اسکول اس قابل ہوتے, بہت اچھے ہوتے, تو پھر پرائیویٹ سیکٹر کیوں اتنا؟ یہ بھی متھ ہے. گورنمنٹ کے اسکول پاکستان کے اندر آج بھی, سر میں صرف سندھ کی بات کر رہا ہوں, آج بھی آپ میٹرک کا اٹھا لیں, آپ انٹر کا اٹھا لیں, وہاں پہ جتنے بھی ٹاپ اسٹوڈنٹس آتے ہیں آدھے سے زیادہ گورنمنٹ اسکول کے. سر ویسے سندھ میں تو حالات بہت خراب ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں تو میں نہیں ہے, مطلب یہ ایسی بات نہیں ہے. جو اسٹوڈنٹ اچھا ہوتا ہے وہ کمپیریٹیولی آپ پنجاب وغیرہ میں دیکھیں تو وہاں پہ ایجوکیشن بہت اچھی ہے, گورنمنٹ کے جو اسکولز ہیں وہ بہت اچھے ہیں, لیکن یہاں پر وہ صورتحال نہیں ہے. بہرحال مطلب امپرومنٹ ہونی چاہیے اس کے لیے, مگر یہ ہے کہ اب جو ہے ہر چیز کی ضرورت ہے. سندھ کے اندر تو ہیلتھ کی بھی پوزیشن بہت خراب ہے. لاڑکانہ میں دیکھیں نہیں کہ 8 کے کتنے نکل آئے بچے, اور 8 کے مریض نکل آئے. پوری بات ہے ہیلتھ کا تو اور ایجوکیشن کا, ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر تو بالکل تباہ ہے. اس کو انشاءاللہ ٹھیک ہوگا, یہ ہونا چاہیے. بالکل امید ہم بہرحال رکھتے ہیں. بہت شکریہ سید عادل گیلانی صاحب آپ کے تشریف آوری کے لیے, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, ہم اپنے آنے والی نسلوں کو کیا دے رہے ہیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے, اور بہت کچھ کام کرنے کی ضرورت ہے. سوچئے گا ضرور. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.